अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। प्रोग्राम है नूर हयात। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर आसिफ जॉन और सिलसिला है मुक़द्दस यूहन्ना के इंजीली बयान के सिलसिलेवार तफसीरी मुताले का। आपको याद होगा कि पिछले प्रोग्राम में हमने 11वें बाब का मुताला ख़त्म किया था और 11वें बाब की फ़जीलत यह है कि वहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह का मेरी नज़र में सबसे बड़ा मौजज़ा दर्ज है। और मैंने आपको यह भी बताया था कि जितनी तफसील उस एक मौजज़े की बयान की गई है वो खुदावंद यीशु मसीह के किसी और मौजज़े की बयान नहीं की गई। मौजज़ा था एक 4 दिन के मुर्दा लाजर को दोबारा से जिंदगी देने का। हमने देखा कि खुदावंद यीशु मसीह ने वहां पहुंचने में तवक्कुफ किया। बहनें उम्मीद हार चुकी हैं। लोग ये सोचते थे कि शायद अगर खुदावंद यीशु मसीह पहले पहुंच जाते तो लाजर ना मरता। खुदावंद यीशु मसीह ने 4 दिन के मुर्दा को आवाज देकर कब्र में से निकाल लिया। लेकिन इससे पहले हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह उस खानदान के गम में शरीक हुए, वो खानदान जिसको वो अजीज रखते थे। और मेरे नजदीक ये इंसानियत की मिराज है कि आप उन लोगों के दुख में शरीक हों जो आपके करीब हों। खुदावंद यीशु मसीह ने आह भी खींची, बिल्कुल उसी तरह से जैसे खुदा ने पैदाइश की किताब में बदी के बढ़ जाने पर आह खींची थी, खुदा मलूल हुआ था। यहां पर भी बदी के नतीजा मौत पर खुदावंद यीशु मसीह ने वैसी ही एक आह खींची थी। यह सब कुछ चलता रहा, लेकिन साथ साथ यहूदियों की, खास तौर पर उनकी मजहबी इस्टेब्लिशमेंट की खुदावंद यीशु मसीह से नफरत भी बढ़ती चली जा रही थी। यहां तक कि उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को कत्ल करने का फैसला कर लिया। और हमने ये पढ़ा था कि खुदावंद यीशु मसीह वहां से छुपकर इफ्राइम के इलाके में जंगलों में चले गए और फिर कुछ अरसा उन्होंने वहां पर कयाम किया। इसके बाद यूहन्ना ने हमें बताया कि यहूदियों की ईद फसा नजदीक थी और लोग बड़ी तादाद में ईद से पहले ही अपनी तहारत के तकाजों को पूरा करने के लिए यरूशलेम में पहुंच चुके थे। खुदावंद यीशु मसीह की शोहरत अब दूर नजदीक फैल चुकी है। लोग इस इंतजार में थे कि खुदावंद यीशु मसीह इस ईद में तशरीफ लाएंगे। कुछ लोगों को शक था कि शायद अपनी मुखालफत की वजह से वो ना आए, लेकिन ज्यादातर यह कयास किया जा रहा था कि वो ईद मनाने के लिए यरूशलेम में आएंगे। आज हम इससे आगे की कहानी पढ़ेंगे। ये बताता चलूं कि अब बाकी के इंजीली बयान में चंद दिनों की कहानी रह गई है। अब हम खुदावंद यीशु मसीह की मौत की तरफ बढ़ रहे हैं और उसके बाद हम उनके जी उठना देखेंगे। अब हम खुदावंद यीशु मसीह के साथ उनकी मौत की तरफ बढ़ रहे हैं। ये वो आखिरी फसा है जो खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ मनाएंगे। उसके बाद हम खुदावंद यीशु मसीह को मुर्दों में से जी उठता हुआ देखेंगे, यानी कयामतुल मसीह को देखेंगे। आज हम 12वें बाब पर गौर करेंगे और इससे पहले कि हम आगे चलें, आइए हम इंजील मुकद्दस की तिलावत को सुनने की सादत हासिल करें। हमारा आज का हवाला है मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान, उसका 12वां बाब और उसकी पहली 21 आयात। इंजील मुकद्दस में यूं लिखा है, फिर यस्सु फसा से 6 रोज पहले बैतनिया में आया, जहां लाजर था जिसे यस्सु ने मुर्दों में से जिलाया था। वहां उन्होंने उसके वास्ते शाम का खाना तैयार किया और मरथा खिदमत करती थी, मगर लाजर उनमें से था जो उसके साथ खाना खाने बैठे थे। फिर मरियम ने जटामासी का आध सेर खालिस और बेशकीमत इत्र लेकर यस्सु के पांव पर डाला और अपने बालों से उसके पांव पोंछे और घर इत्र की खुशबू से महक गया। मगर उसके शागिर्दों में से एक शख्स यहूदा इस्करियोती, जो उसे पकड़वाने को था, कहने लगा, ये इत्र 300 दिनार में बेचकर गरीबों को क्यों ना दिया गया।
اس نے یہ اس لیے نہ کہا کہ اس کو غریبوں کی فکر تھی، بلکہ اس لیے کہ چور تھا، اور چونکہ اس کے پاس ان کی تھیلی رہتی تھی، اس میں سے جو کچھ پڑتا وہ نکال لیتا تھا۔ بس یسوع نے کہا کہ اسے یہ عطر میرے دفن کے دن کے لیے رکھنے دے، کیونکہ غریب غربا تو ہمیشہ تمہارے پاس ہیں، لیکن میں ہمیشہ تمہارے پاس نہ رہوں گا۔ بس یہودیوں میں سے عوام یہ معلوم کر کے کہ وہ وہاں ہے، نہ صرف یسوع کے ثواب سے آئے بلکہ اس لیے بھی کہ لازر کو دیکھیں جسے اس نے مردوں میں سے جلایا تھا۔ لیکن سردار کاہنوں نے مشورہ کیا کہ لازر کو بھی مار ڈالیں، کیونکہ اس کے باعث بہت سے یہودی چلے گئے اور یسوع پر ایمان لائے۔ دوسرے دن بہت سے لوگوں نے جو عید میں آئے تھے یہ سن کر کہ یسوع یروشلم میں آتا ہے، کھجور کی ڈالیاں لیں اور اس کے استقبال کو نکل کر پکارنے لگے کہ ہوشانا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے اور اسرائیل کا بادشاہ ہے۔ جب یسوع کو گدھے کا بچہ ملا تو اس پر سوار ہوا، جیسا کہ لکھا ہے کہ اے سیون کی بیٹی مت ڈر، دیکھ تیرا بادشاہ گدھے کے بچے پر سوار ہوا آتا ہے۔ اس کے شاگرد پہلے تو یہ باتیں نہ سمجھے، لیکن جب یسوع اپنے جلال کو پہنچا تو ان کو یاد آیا کہ یہ باتیں اس کے حق میں لکھی ہوئی تھیں اور لوگوں نے اس کے ساتھ یہ سلوک کیا تھا۔ بس ان لوگوں نے گواہی دی جو اس وقت اس کے ساتھ تھے جب اس نے لازر کو قبر سے باہر بلایا اور مردوں میں سے جلایا تھا۔ اسی سبب سے لوگ اس کے استقبال کو نکلے کہ انہوں نے سنا تھا کہ اس نے یہ معجزہ دکھایا ہے۔ بس فریسیوں نے آپس میں کہا، سوچو تو تم سے کچھ نہیں بن پڑتا، دیکھو جہان اس کا پیرو ہو چلا ہے۔ جو لوگ عید میں پرستش کرنے آئے تھے ان میں سے بعض یونانی تھے، بس انہوں نے فلپس کے پاس جو بیت سیدہ گلیل کا تھا آ کر اس سے درخواست کی کہ جناب ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی انجیل ہے، اس کا پڑھا، سنا، قبول کیا جانا ہم سب کے لیے مبارک ہو، آمین۔ دوستو، اس حوالے سے ظاہر ہوتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس بڑے ہجوم کی توقعات پر پورا اترے جو عید فصح منانے کے لیے یروشلم میں اکٹھا ہو چکا تھا۔ یسوع افرایم کے علاقے سے نکل کر بیت عنیہ میں آئے تاکہ وہاں سے وہ یروشلم جا سکیں اور وہاں آخری عید فصح منا سکیں۔ اور آج ہم دیکھیں گے کہ ایک منجی، ایک بچانے والا، ایک نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح یروشلم میں داخل ہونے کو ہے۔ وہ بیت عنیہ تک پہنچ چکے ہیں۔ یسوع تو آ رہے ہیں، لیکن آج ہم زیادہ غور اس بات پر کریں گے کہ مختلف لوگوں کا ان کے بارے میں رد عمل کیا تھا، اور میں آپ کی خدمت میں 7 طور کے رد عمل رکھنے کی کوشش کروں گا۔ آئیے ہم اس حوالے کو دیکھیں۔ مقدس یوحنا کا انجیلی بیان، اس کا 12واں باب اور اس کی پہلی آیت سے۔ پھر یسوع فصح سے 6 روز پہلے بیت عنیہ میں آیا، جہاں لازر تھا جسے یسوع نے مردوں میں سے جلایا تھا۔ خداوند یسوع مسیح کا یہ وتیرہ تھا کہ جب بھی کبھی وہ کوئی عید منانے کے لیے یروشلم میں آتے تو رات گزارنے کے لیے وہ 2 میل قریب بیت عنیہ چلے جایا کرتے تھے، اور نہایت ہی قرین قیاس ہے کہ وہ لازر اور اس کی بہنوں کے ساتھ ان کے گھر میں قیام کیا کرتے تھے۔ یسوع پورے دن کی مسافت طے کر کے بیت عنیہ پہنچ گئے ہیں۔ بیت عنیہ اگرچہ کہ ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، لیکن اب وہ لازر کی وجہ سے بہت مشہور ہو چکا ہے، اس لازر کی وجہ سے جس کو خداوند یسوع مسیح نے مردوں میں سے جلایا تھا۔ اور ابھی کچھ دیر کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کیسے لوگ لازر کو دیکھنے کے لیے بیت عنیہ کا رخ کرتے ہیں۔ سو یسوع لازر کے گاؤں بیت عنیہ پہنچ چکے ہیں۔ وہ اس سے پہلے بیت عنیہ آ کر لازر کو مردوں میں سے زندہ کر چکے ہیں، تو اس دفعہ خداوند یسوع مسیح کے آنے پر وہاں ایک جشن کا سماں ہے، ایک دعوت کا انتظام کیا گیا ہے۔ دوسرے اناجیلی بیانات ہمیں اس دعوت کی تفصیل بتاتے ہیں۔
मुकद्दस मरकस हमें ये बताते हैं कि ये दावत शमऊन कोढ़ी के घर में थी। अब यकीनन किसी कोढ़ी के घर में दावत नहीं हो सकती। कोई भी जी होश इंसान किसी कोढ़ी के घर जाना पसंद नहीं करेगा। इसका मतलब क्या है कि ये शमऊन भी खुदावंद यीशु मसीह के हाथों शिफा पा चुका है, अपने कोढ़ से पाक साफ हो चुका है। अब ये दावत लाजर की तरफ से थी या शमऊन कोढ़ी की तरफ से थी, हमें नहीं मालूम, लेकिन हम इतना जानते हैं कि वहां पूरा का पूरा गांव इकट्ठा हुआ है। और मर्था के बारे में हमें यह बताया जा रहा है कि वो खिदमत करने में मसरूफ थी। अब दूसरे अनाजीली बयानात में से हम अक्सर मरियम की तो बहुत तारीफ करते हैं, क्योंकि वहां लिखा है कि मरियम खुदावंद यीशु मसीह के कदमों में बैठकर कलाम सुना करती थी। और मर्था को अक्सर हम एक कम मर्तबा, एक कम दर्जा देते हैं कि वो बावर्ची खाने में खुदावंद यीशु मसीह के लिए खाना तैयार करने में लगी रहती थी। ये मर्था की फितरत है, खिदमत करना। लेकिन क्या ये कोई ऐसी ही मायूब बात है? खुदावंद यीशु मसीह ने भी फरमाया कि मरियम ने अपने लिए अच्छा हिस्सा चुन लिया, लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह लाजर की मौत पर आए थे तो हमने देखा कि दोनों बहनों की इलाहियात में, उनके इल्म इलाहियात में कोई ज्यादा फर्क नहीं है। मर्था ने भी कहा कि अगर तू यहां होता तो मेरा भाई ना मरता, और यही बात मरियम ने भी खुदावंद यीशु मसीह से कही। तो मर्था किसी तौर भी इलाहियात की तालीम में अपनी बहन से या अपने भाई से कमतर नहीं है। वो किसकी खिदमत कर रही है? वो खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत कर रही है। और खुदावंद यीशु मसीह ने अपने बारे में ये कहा था कि इब्ने आदम इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले, बल्कि इसलिए आया कि वो खिदमत करे। खिदमत का मकाम बहुत ऊंचा है। और इसी बाब में आगे चलकर खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं, आइए हम 26वीं आयत देखें। अगर कोई शख्स मेरी खिदमत करे तो मेरे पीछे हो ले, और जहां मैं हूं मेरा खादिम भी होगा। अगर कोई मेरी खिदमत करे तो बाप उसकी इज्जत करेगा। मर्था खिदमत कर रही है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि अगर कोई मेरी खिदमत करे तो जहां मैं हूं वो भी वहीं होगा, और मेरा बाप उसकी इज्जत करेगा। खिदमत का बहुत बड़ा मकाम है, और वो भी खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत। तो मर्था किसी से पीछे नहीं है, मर्था किसी से कम नहीं है। उसने अपने लिए जो कुछ चुना उसकी खुदावंद यीशु मसीह ने खुद तारीफ फरमा दी। हम ये भी देखते हैं कि उस कलीसियाए ऊला में, जो कि यरूशलेम में कायम हुई थी, इस बात पर झगड़ा होने लगा कि यहूदी नजात बेवाओं को तो ज्यादा मिलता है, जबकि यूनानी नजात बेवाओं को कम मिलता है। इस पर रसूलों ने एक फैसला किया। उन्होंने कहा, आओ हम अपने अंदर ही से 7 ऐसे दयानतदार लोग चुन लें जो कि इस किस्म के कामों को कर सकें, जो कि कलीसिया की खिदमत पर मामूर हों। और उन्होंने अपने लिए 7 डीकन चुने, जिनमें से हम स्तिफनस को और फिलिपस को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। कुछ पासवान भी ऐसे होते हैं कि जो कलाम सुनाने में यद तूला रखते हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे खादिम भी होते हैं जो कलीसिया की खिदमत करने में अपना सानी नहीं रखते। मर्था खिदमत कर रही है, मर्था खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत कर रही है। तो खुदावंद यीशु मसीह के लिए जो पहला रद्द अमल हमने यहां देखा वो मर्था का था, और मर्था ने खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत की। हमें यह भी बताया जा रहा है कि सारे मर्द बशमूल लाजर के खुदावंद यीशु मसीह के साथ खाना खाने बैठे थे। हम ये भी जानते हैं कि यहूदी दस्तूर के मुताबिक रात का खाना एक लंबा अमल होता था। तसल्ली से, सुकून से लेट कर खाना खाया जाता था, और यहीं पर यूहन्ना खुदावंद यीशु मसीह के सीने का सहारा लिया करता था। लाजर वहां खाना खाने बैठा है। यकीनन जिसका घर है,
शमाउन कोड़ी भी वहीं पर होगा। तो जरा सोचिए कि दस्तरखान पर किस किस्म की बातें हो रही होंगी। लाजर, जरा ये तो बता, वो 4 दिन कहां गुजारे, कहां कहां की सैर की। लाजर ने शायद अपनी दास्तान अपने नुक्ता नजर से बयान की होगी, या शायद उसने पौलुस रसूल की तरह खामोशी इख्तियार कर ली होगी। पौलुस करंथस की कलीसिया को यह बताते हैं कि वो 3 दफा तीसरे आसमान तक जा चुके हैं, लेकिन वो साथ में यह भी कहते हैं कि जो कुछ उन्होंने देखा वो बयान करना कलीसिया की तरक्की का बायस नहीं होगा। शायद लाजर ने भी चुप साध ली होगी। लोग शायद शमऊन से ये पूछ रहे होंगे कि यार ये तो बता कि एक कोड़ी पर क्या गुजरती है और कैसे तुझे खुदावंद यीशु मसीह ने शिफा दी। जरा सोचिए वहां का माहौल कैसा होगा, क्या बातें हो रही होंगी। मर्था खिदमत कर रही है, लाजर और तमाम मर्द खुदावंद यीशु मसीह के साथ दस्तरखान पर खाने के लिए बैठे हैं। ऐसे में हमें एक और रद्द अमल नजर आता है, और आइए हम तीसरी आयत देखें। फिर मरियम ने जटा मासी का आध सेर खालिस और बेशकीमत इत्र लेकर यस्सु के पांव पर डाला और अपने बालों से उसके पांव पहुंचे और घर इत्र की खुशबू से महक गया। मरियम, मर्था और लाजर की बहन मरियम, जिसके बारे में हम ये जानते हैं कि जब भी खुदावंद यीशु मसीह उनके घर में तशरीफ लाते थे, वो खुदावंद यीशु मसीह के कदमों में बैठकर उनसे तालीम लिया करती थी। अब वो अपने तशक्कुर का इजहार करती है। उसका 4 दिनों का मुर्दा भाई खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से दोबारा जिंदगी पा चुका है। उसका दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। वो इबादत करना चाहती है खुदावंद यीशु मसीह की, और उसने इस इबादत का तरीका ये निकाला कि घर में जो सबसे बेशकीमत चीज थी वो लेकर खुदावंद यीशु मसीह की हजूर में हाजिर हो गई। यहां पर जटा मासी के इत्र की बात हो रही है। ये जटा मासी का इत्र, जिसे अंग्रेजी में नार्ड कहते हैं, जटा मासी के पौधे से कशीद किया जाता था। जटा मासी का पौधा हिंदुस्तान में और चीन में पाया जाता था। ये इत्र निहायत बेशकीमत था, और उसकी कीमत का अंदाजा हमें इसी बयान में होता है कि आध सेर जटा मासी का इत्र तकरीबन 300 दिनार में बिकता था, और 300 दिनार एक आम मजदूर के पूरे साल की उजरत थी। इसकी खुशबू निहायत तेज हुआ करती थी, और उस जमाने में मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि कब्रें पहाड़ों में गारें खोदकर बनाई जाती थीं, जहां पर मुर्दों को लिटा दिया जाता था। यकीनन जहां पर मुर्दा होगा वहां ताफुन बहुत ज्यादा होगा, और जटा मासी का इत्र वहीं पर छिड़का जाता था, वहीं पर रखा जाता था, और ये इस कदर तेज था कि ये उस ताफुन को अपनी खुशबू से दबा देता था। हो सकता है मरियम ने वो जटा मासी का इत्र अपने दफन के लिए लेकर रखा हो। हम यहां क्या देखते हैं कि मरियम, जो एक औरत है, वो जटा मासी का ये बेशकीमत इत्र लाकर खुदावंद यीशु मसीह के पांव पर उंडेलती है, और फिर खुदावंद यीशु मसीह के पांव अपने बालों से सुखाती है। मैं और आप एक मशरकी मुआशरे में रहते हैं। हम जानते हैं कि हमारे यहाँ ये चीज़ निहायत ही मायूब समझी जाती है कि औरत अगर अपने बाल मर्दों के दरमियान खोलकर आ जाए। और ये हम बात कर रहे हैं 2000 साल पहले के मशरक़े वुस्ता के कल्चर की। मरियम ने ये परवाह नहीं की कि लोग उसके बारे में क्या सोचेंगे। उसने अपने बाल खोले, मर्दों के दरमियान बैठकर अपने बाल खोले, और अपने बालों से खुदावंद यीशु मसीह के पांव सुखाने लगी। ऐसा लगता है कि वो दुनिया और माफिहा से बिल्कुल बेखबर है। उसको खुदावंद यीशु मसीह के अलावा वहां पर और कोई नजर नहीं आ रहा। वो है और उसका खुदावंद है, वो है और उसका माबूद है, और वो इबादत करना चाहती है, वो अपना तशक्कुर पेश करना चाहती है। और मेरे नजदीक यही इबादत की मेराज है।
کہ جب آپ عبادت کرنے لگیں تو آپ کو اپنے معبود کے علاوہ وہاں پر اور کوئی نظر نہ آئے۔ وہ ایک کنیکشن، وہ ایک رابطہ جو آپ کے اور آپ کے معبود کے درمیان قائم ہو جاتا ہے، وہی اصل عبادت ہے۔ مریم نے عبادت کی، اور پھر دیکھیں اس عبادت میں ایک قربانی کا عنصر بھی شامل ہے۔ وہ خداوند یسوع مسیح پر نچھاور کرنے کے لیے وہ چیز لے آئی جو نہایت ہی بیش قیمت ہے۔ غالباً ان کے گھر میں اس سے زیادہ قیمتی کوئی اور چیز نہیں ہوگی۔ اس نے قربانی پیش کر دی خداوند یسوع مسیح کے حضور میں، اور اس نے اس بات کی بھی پرواہ نہیں کی کہ لوگ اس کے بارے میں کیا سوچیں گے۔ اپنے بال کھول کر خداوند یسوع مسیح کے پاؤں سکھائے۔ پہلا رد عمل ہم نے خدمت کا دیکھا۔ مرتا خدمت کرتی تھی۔ یہاں پر ہم مریم کی عبادت کو، بلکہ اس کی قربانی والی عبادت کو دیکھ رہے ہیں، اور وہاں لکھا ہے کہ وہ گھر عطر کی خوشبو سے مہک گیا۔ میں کہتا ہوں وہ گھر ہی کیا، بلکہ پورا محلہ معطر ہو گیا ہوگا۔ آج سیر خالص جٹا ماسی کا عطر خداوند یسوع مسیح کے قدموں پر ڈالا گیا، اور جہاں ایسی قربانی والی عبادت ہوگی، جہاں ایسی محویت والی عبادت ہوگی، وہاں سے خوشبو کا اٹھنا لازم ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے دوسرے اناجیلی بیانات میں اس بارے میں کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ اس واقعے کا ذکر، مریم کی اس عبادت کا ذکر رہتی دنیا تک جہاں جہاں انجیل سنائی جائے گی ہوگا۔ خداوند یسوع مسیح نے مریم کی عبادت کو دوام بخش دیا۔ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ مریم کا وہ ایک عمل تاریخ انسانیت پر ثبت ہو گیا۔ رہتی دنیا تک جہاں جہاں انجیل سنائی جائے گی، مریم کی اس قربانی، اس عبادت کا ذکر کیا جائے گا۔ دوستو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جہاں اتنی خوبصورت عبادت ہو رہی ہو، جہاں پر گھر اس عبادت کے وسیلے سے مہک رہا ہو، وہاں پر ابلیس پیچھے رہ جائے؟ اب تیسرا رد عمل ہم یہودا اسکریوتی کا دیکھتے ہیں۔ میں 4 آیت سے آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا۔ مگر اس کے شاگردوں میں سے ایک شخص یہودا اسکریوتی جو اسے پکڑوانے کو تھا، کہنے لگا، یہ عطر 300 دینار میں بیچ کر غریبوں کو کیوں نہ دیا گیا؟ اس نے یہ اس لیے نہ کہا کہ اسے غریبوں کی فکر تھی، بلکہ اس لیے کہ چور تھا، اور چونکہ اس کے پاس ان کی تھیلی رہتی تھی، اس میں جو کچھ پڑتا وہ نکال لیتا تھا۔ پس یسوع نے کہا کہ اسے یہ عطر میرے دفن کے دن کے لیے رکھنے دے، کیونکہ غریب غربا تو ہمیشہ تمہارے پاس ہیں، لیکن میں ہمیشہ تمہارے پاس نہ رہوں گا۔ یہودا اسکریوتی خداوند یسوع مسیح کا چنیدہ شاگرد، اور یہاں پر ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو پکڑوانے کو تھا۔ وہ اس چھوٹی سی جماعت کا خزانچی بھی تھا، اس کے پاس پیسوں کی تھیلی رہا کرتی تھی۔ اس نے کہا یہ عطر 300 دینار کا بیچا جا سکتا تھا، اور یہ رقم غریب غربا میں تقسیم کی جا سکتی تھی، اور یہ اس سے بہتر ہوتا کہ یہ پورا کا پورا عطر خداوند یسوع مسیح کے قدموں میں انڈیل دیا گیا۔ یوحنا رسول ہمیں اس کی فطرت سے آگاہ کرنے کے لیے یہاں پر ایک ادارتی نوٹ لکھتے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ چونکہ یہ شخص خداوند یسوع مسیح کو پکڑوانے والا تھا، یہ دیانتدار بھی نہ تھا، اس کے پاس پیسوں کی تھیلی رہتی تھی، اور جب کبھی اس کا داؤ چلتا تھا وہ اس میں سے اپنے لیے کچھ نکال لیا کرتا تھا۔ یہ باتیں بالکل صحیح ہیں۔ یقیناً یہودا اسکریوتی نے 30 چاندی کے سکوں کے عوض خداوند یسوع مسیح کو پکڑوا دیا، اور وہ ان کی موت کا ذمہ دار بنا۔
لیکن ہم یہاں پر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یوحنا یہودا کو معاف نہیں کر سکا۔ ہم یوحنا کی زبان میں اس شدت کو محسوس کر سکتے ہیں، اس نفرت کی شدت کو محسوس کر سکتے ہیں جو وہ یہودا اسکریوتی سے رکھتا ہے، اور اس نفرت کی وجہ اس کا خداوند یسوع مسیح کو پکڑوانا ہے۔ یہودا دیانتدار نہیں ہے، یہودا لالچی ہے، اور یہاں پر جو تیسرا رد عمل ہمیں نظر آتا ہے وہ لالچ ہے۔ مرتا نے خدمت کی، مریم نے عبادت کی، یہودا نے اپنے لالچ کا اظہار کر دیا، اور خداوند یسوع مسیح کو اس کو ٹوکنا پڑا۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا، مریم نے مجھے میرے دفن کے لیے تیار کیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کو اپنی موت اب سامنے نظر آ رہی تھی۔ انہوں نے کہا، غریب غربا تو ہمیشہ تمہارے پاس رہیں گے، لیکن میں تمہارے پاس نہ رہوں گا۔ مریم نے میری عبادت کی ہے، مریم نے وہ مقام پا لیا کہ اس کی اس عبادت کا ذکر رہتی دنیا تک ہوگا۔ شروع میں نے آپ کو کہا تھا کہ ہمیں ایک منجی نظر آتا ہے، ایک نجات دہندہ نظر آتا ہے، اور اس کے لیے 7 قسم کا رد عمل ہم لوگوں کا دیکھیں گے۔ لیکن شومیے وقت کا کیا کیا جائے؟ گھڑی کی سوئیاں مجھے بتا رہی ہیں کہ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، لہٰذا مجھے یہاں پر رکنا پڑے گا۔ ابھی 4 رد عمل ہمیں اور دیکھنے ہیں، اور اس کے لیے آپ کو میرے ساتھ اگلے پروگرام کا انتظار کرنا پڑے گا۔ سو دیکھنا نہ بھولیے گا پروگرام نور حیات کی اگلی قسط۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح یاد دہانی کرتا چلوں، ہمارے رابطے کی تمام تر تفصیلات آپ کی اسکرین پر نمودار ہو رہی ہوں گی۔ ہمارا فون نمبر، ہمارا ای میل ایڈریس، ہمارا اسکائپ اور فیس بک ایڈریس آپ کے سامنے آ رہا ہوگا۔ آپ ہم سے ان میں سے کسی بھی ذریعے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمیں آپ کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ ہماری تعریف کیجئے، ہماری تنقید کیجئے، ہمیں بتائیے کہ ہم اس پروگرام کو آپ کے لیے مزید کیسے بہتر بنا سکتے ہیں۔ اب اسی دعا کے ساتھ کہ خدا تعالیٰ مجھے اور آپ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، اور ہمیں یہ توفیق عطا فرمائیں کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے لیے، اس منجی دو جہاں کے لیے صحیح رد عمل دکھا سکیں۔ آمین۔ آپ کا میزبان ڈاکٹر آصف جان اگلے پروگرام تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ خدا حافظ۔